बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी आप सब ने ये सोचा है कि ये जमहूरियत जो है ये किस बला का नाम है, ये कहाँ से आई, ये कैसे आई? और जब इंसानी मुआशरा शुरू में बन रहा था तो उसमें जमहूरियत का क्या रोल था, वो जमहूरियत होने के फ़ायदे क्या हैं, वो क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर दुनिया के इस वक्त जितने तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उन्होंने इस निज़ाम हुकूमत का इंतखाब किया। हालांकि वो भी बड़ी बड़ी बादशाहतों से, बड़ी बड़ी ताकतवर सल्तनतों से गुज़र के आए थे। और क्या वजह है कि आज तमाम जो साइंसी तौर पे, मुआशी तौर पे, टेक्नोलॉजी के मैदान में सफ़े अव्वल के ममालिक हैं, उन्होंने अपने लिए निज़ाम हुकूमत के तौर पर जमहूरियत का इंतखाब किया है। कभी आपने यकीनन गौर नहीं किया होगा, बल्कि अगर मैं ये कहूँ तो इस पर भी शायद बहुत से लोग एतराज़ करेंगे कि जिन ममालिक ने जमहूरियत का इंतखाब किया था अपने निज़ाम हुकूमत के तौर पर, वो आज मुआशी तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक हैं। थोड़ा सा जायज़ा लें अगर कि जब इंसान इस दुनिया में उसने अपनी ज़िंदगी शुरू की तो ज़ाहिर है एक कुंबे की शक्ल में, एक कबीले की शक्ल में, छोटे छोटे जत्थों की शक्ल में, तो हुक्म किसका चलता था? अगर आप गौर करें तो ज़ाहिर है उसी का हुक्म चलता था जो उस वक़्त जिसके बाजू में ताकत ज़्यादा थी, जिसके जिस्म में ताकत जिस्मानी ज़्यादा थी और वो दूसरे को ज़ेर कर लेता था। लिहाजा वो उस कुंबे का सरबराह या वो और उस कबीले के अंदर, उस कुंबे के अंदर ज़्यादा हिस्सा जो होता था वो उसे मिलता था। फिर जब कबीले अपना काम कर रहे हैं तो साथ दूसरा जो कबीला है उसके पास भी एक चरागाह है, उसके पास भी जानवर चराने के लिए को पानी की जगह। तो जो तगड़ा वकील कबीला होता था वो उस कमज़ोर कबीले से वो जगह छीन लेता था। तो ये इस तरह एक कबायली निज़ाम के तहत इंसान, और आप अगर गौर करें तो हज़ारों साल जो तारीख़ में हमने साल देखें, कबल मसीह, उससे पहले 10,000 साल, 20,000 साल तक, 30,000, 50,000, इन सालों तक इंसान उसी हालत में रहा, उसने कोई तरक्की नहीं की। वजह यह थी कि ज़राअत में एक कबीला क्यों तरक्की करता, क्यों वो नई किस्म के बीज इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करता, नए फल लगाता, जब उसे खुद उस हालात की वजह से, उस ताकत के, उस कानून की वजह से उसे खुद श्योरिटी नहीं है कि उसके समरात से वो मुस्तफ़ीद हो सकेगा या नहीं। फिर ज़माने ने करवट बदली तो कुछ अरसे बाद वो बड़े होते होते जंगों के थ्रू वो कबीले तो वो बड़े सल्तनतों में तब्दील हुए, बड़े बड़े बादशाह आ गए। लेकिन फिर मसला एक ही रहा कि एक ही वाक़े पर एक बादशाह ने एक शख्स को सज़ा सुना दी और उसी किस्म की हरकत पर एक दूसरे को इनाम दे दिया। यानी कहने का मतलब यह है कि उस बादशाहत के निज़ाम में भी कोई ज़वाबित नहीं थे, कोई मरबूत निज़ाम नहीं था जिसकी मदद से कि रियासत के अमूर मुमलकत को चलाए जाते। और जब तक याद रखिए कि मुआशरे में इंसाफ नहीं होगा, इंसाफ पर मबनी एक मुआशरा कायम नहीं होगा, तो जब तक उस मुआशरे के जो इकाइयाँ हैं, जो यूनिट्स हैं, उन्हें ये यकीन नहीं होगा कि इस तरक्की के समरात से हम और हमारी आने वाली नस्लें एक मुनसफ़ाना निज़ाम के तहत मुस्तफ़ीद होंगे, तब तक वो मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। ये बात फिर एक टाइम पे वो बात तो शुरू, फिर वही बात है कि यूनान से शुरू हुई। तो अरस्तु, सुकरात जैसे जो अहले दानिश थे उन्होंने इस बात को समझा और उन्होंने ये बातें करना शुरू की। उसकी उन्हें सज़ा भी भुगतनी पड़ी, किसी को जहर पीना पड़ा, किसी को फांसी लगना पड़ा, क्योंकि ये ताकतवरों के मफाद के ख़िलाफ़ बातें थीं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो जो नज़रियात थे उन्होंने मुआशरे में रवाज पकड़ा और जमहूरियत की जो जड़ें थी वो मजबूत होना शुरू हो गई और अल्टीमेटली फिर दुनिया में ये इस पिछली सदी के अंदर जमहूरियत रवाज पा गई। अब आप जदीद ममालिक को देख लें, जापान को देख लें कि उसकी तमाम तरक्की उस
جب وہ بادشاہی نظام کا خاتمہ ہوا اور جمہوریت آئی تو جرمنی کو دیکھ لیں، امریکہ، برطانیہ، فرانس، غرض کے آپ جس ملک کا نام لیں جس نے کہ جمہوریت کو اپنا طریقہ کار بنایا، تو وہ آج ترقی کے ثمرات سے فیض یاب ہو رہا ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ وہی ہے کہ ایک مربوط نظام کے تحت نظام چلایا گیا۔ اور ایک اور بات کہ یہ جو جمہوریت ہے، یہ بہت سے تجربات کے بعد سب نے اتفاق کیا، امریکہ بر اعظم کے لوگوں نے بھی اتفاق کیا، ایشین ممالک جو ہیں، جاپان ہے، انڈونیشیا ہے، ملیشیا ہے، دیگر ممالک ہیں، انہوں نے بھی اتفاق کیا۔ اور آج تاریخ میں دیکھیں، آج کی تاریخ میں دیکھیں کہ جتنے وہ ممالک ہیں جہاں پر آٹوکریسیز رہیں، جہاں پر آمریتیں رہیں، جہاں پر بادشاہتیں رہیں، جہاں پر کوئی مربوط نظام قائم نہیں ہو سکا، وہ آج وہاں پر ترقی نہیں ہو رہی۔ وہ نہ انہوں نے معیشت میں ترقی کی، نہ انہوں نے سیاست میں ترقی کی، نہ انہوں نے سماجی ڈیولپمنٹ ہوئی، نہ تعلیمی ترقی ہوئی، کیونکہ جب تک طاقت کا اصول جو ہے وہ رائج رہے گا، وہی جو میں نے آپ کو مثال دی کہ جو اوائل قبائل میں اور بادشاہتوں میں اور سلطنتوں میں رائج تھا، اس وقت تک ترقی ممکن نہیں تھی۔ اور یہ ان سارے تجربات کے بعد، سارے تجربات سے گزر کر دنیا کے مختلف خطوں کے ممالک اور لوگوں نے اس بات کو بہتر جانا کہ جمہوریت ہی تمام مسائل کا حل ہے۔ اور جو آج ہم کمپیرزن کرتے ہیں ایشیائی ممالک اور پاکستان جیسے ممالک کی جمہوریت کا اور مغرب کی جمہوریت کا اور اپنی جمہوریت کو متون کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ 100 سال کی جمہوری تاریخ ان کے کریڈٹ میں ہے، اور ہماری جمہوریتیں ابھی بالکل نوزائیدہ ہیں، بلکہ اس دوران بھی، اس عرصے میں بھی وہ کبھی بھی حقیقی جمہوریتیں نہیں بن سکی۔ تو یہ لوگوں کو، عوام کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ چاہے ان کا سیاسی نظریہ کوئی بھی ہو، کسی سیاسی جماعت سے وہ تعلق رکھتے ہوں، کسی سیاسی لیڈر کے پیچھے چلتے ہوں، کسی کو بہتر سمجھتے ہیں، لیکن جب تک اقتدار ان کے ہاتھوں میں نہیں آئے گا، اور ان کے ہاتھوں سے مراد یہ ہے کہ کسی دنیا کے ملک میں کوئی 20 کروڑ لوگ حکومت نہیں کرتے، نہ کر سکتے ہیں، وہ اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے حکومت کرتے ہیں۔ اور جب تک ان کے منتخب نمائندے طاقتور نہیں ہوں گے، وہ ظاہر ہے ان سے بہت سی غلطیاں بھی ہوں گی، اگلی دفعہ ان غلطیوں کی بنا پر اگلے الیکشن میں ان کا احتساب ہوگا، نئے لوگ آئیں گے، وہ پہلے کی غلطیوں سے سیکھیں گے کہ اس فلاں پارٹی کو یا فلاں شخص کو لوگوں نے ووٹ اس لیے نہیں دیا تھا کہ انہوں نے فلاں غلطیاں کی تھیں۔ اور ہماری آج کی جدید تاریخ میں بھی بہت سی سیاسی پارٹیاں، مثلا پیپلز پارٹی کی مثال پنجاب میں موجود ہے کہ اگر وہ پرفارم نہیں کر سکے، لوگوں نے دیکھا تو انہوں نے ان کو اگلی دفعہ اٹھا کے باہر کر دیا حکومت سے۔ تو یہ مثالیں موجود ہیں، اس لیے جمہوریت کے بارے میں یہ سب لوگوں کو سمجھنا چاہیے، اس کو اون کرنا چاہیے، اور اس کی روشنی میں پھر یہ ملک آگے جائے گا، ورنہ پاکستان کا مستقبل اس وقت تک روشن نہیں ہو سکے گا جب تک حقیقی جمہوریت اسے میسر نہیں ہوگی۔